आवाज़ द वॉइस की इस मुहिम से नो टू ड्रग्स में अभी हमारे साथ एक नोन पर्सनालिटी जुड़ चुकी है, सलमान अली सागर। इनसे बात करेंगे और जानेंगे कि ड्रग्स की ये जो बीमारी है जो कश्मीर को खाई जा रही है, काफ़ी तेज़ी से फैल रही है, ये जो ये वबा है, हम कैसे इस पर काबू पा सकते हैं, इनसे जानेंगे। सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, हमारी इस कैंपेन से नो टू ड्रग्स में हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत शुक्रिया सर। सागर साहब, आप ये बताइए, चूँकि आप देख रहे हैं ये जो बीमारी है बहुत तेज़ी से फैल रही है, बाप जो है वो बेटे का कत्ल कर रहा है, बेटा जो है वो माँ का कत्ल कर रहा है, तो क्या लगता है आपको कि क्या वजूहात है जो ये कश्मीर में जो ये वबा है इतनी तेज़ी से फैल रहा है? देखिए, पहले तो मैं आपको कांग्रेचुलेट करता हूँ आपकी टीम को कि आपने इनिशिएटिव लिया है, और घर घर आवाज़ जाने से ही कहीं ना कहीं शुरुआत होती है, कोई बात किसी को क्लिक करती है। सो आई कांग्रेचुलेट यू फॉर दैट, योर एंटायर टीम, फॉर योर एफर्ट्स फॉर नो ड्रग कैंपेन। तो शायद आज की डेट में जो हम कॉन्फ्लिक्ट रिडन स्टेट में हैं और जो बाकी चीज़ों का स्ट्रेस होता है बच्चों पे, वो एक वजह है, लेकिन इसमें पेरेंटिंग का सबसे इम्पोर्टेंट रोल है, मैं मानता हूँ, मेरा मानना है। पेरेंट्स को इनिशियली देखना है, फिर उनके स्कूल्स में टीचर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, क्योंकि ये आप 8th 9th 10th के स्टैंडर्ड से ही स्टार्ट हो जाता है। सो पेरेंट्स प्लस टीचर्स का अहम रोल बनता है। उसके बाद हम आ जाते हैं पुलिसिंग पे, मॉरल पुलिसिंग पे, या बाकी कोई जो होगा सोसाइटी में जो ड्रग एडिक्शन सेंटर्स होंगे। लेकिन इनिशियली जो है ये पेरेंट्स पे, मदर फादर या ब्रदर जो भी होते हैं घर में, अगर कोई इफेक्टेड है इस चीज़ से, तो फर्स्ट पेरेंटिंग, देन स्कूल मैटर्स, देन सिविल सोसाइटी का एक अहम रोल बनता है, पुलिस का बहुत अहम रोल बनता है, सरकार का। मुझे लगता है सरकार अच्छी कोशिश कर रही है। पिछले कुछ 2-3 महीनों से हम देख रहे हैं काफ़ी ड्रग पेडलर्स को, ड्रगीज़ को, या काफ़ी बड़े माफिया को जिन्होंने ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन एफर्ट्स बहुत लगाने हैं। यहाँ परसेंटेज बहुत पाई जा रही है कश्मीर में ख़ास तौर पे। तो इसका एक जो सिलसिला है कॉन्फ्लिक्ट की ओर भी बताया जा रहा है, लेकिन हम समझते हैं कि कोशिशें जहाँ पुलिस की है, सिविल सोसाइटी को, पॉलिटिकल क्लास को, हम हैं, मेरी जिम्मेदारी बनती है, मीडिया की जिम्मेदारी बनती है, जैसे आपने इनिशिएट किया हुआ है। लेट्स होप वी आर एबल टू से नो टू ड्रग्स, वी आर एबल टू कन्विंस आवर किड्स कि आप जो कर रहे हैं, जो इसमें फंसे पड़े हैं, आप जो कर रहे हैं ये गलत है, ये आपकी जनरेशन ख़राब करेगा। आपको क्या लगता है एज अ पॉलिटिकल पर्सनालिटी, जितनी भी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उन्हें क्या इक़दाम उठाने चाहिए ताकि वो कहीं ना कहीं इस पे काबू पा सके? देखिए, पॉलिटिकल पार्टीज़ का तो ये है कि वो जब पावर में हो, ख़ास तौर पे उनका इंश्योर करना पड़ता है उनको कि वो पॉलिसीज़ ऐसी बनाएं, एक डिटरेंट पॉलिसी रहे, जो बच्चे डरे कि नहीं जी, अगर हमने ड्रग्स किया तो, जैसे बाकी मुल्कों में, बहुत से मुल्क, दुनिया के बहुत से मुल्कों में। एज ए पॉलिटिकल पार्टी तो मैं यही कहूँगा, बट हमें कैंपेन चलानी है, हमें इंश्योर करना है कि हम उन सभी एफर्ट्स को, चाहे वो NGOs करती है, मीडिया करती है, पुलिस करती है, एज ए पॉलिटिकल पार्टी हमारा एक डीप ग्रॉस नेटवर्क होता है, तो उस नेटवर्क को हमें इस्तेमाल करना है अपनी सोसाइटी के फलाह बहबूद के लिए। सो बीइंग ए वेरी बिग नेशनल कॉन्फ्रेंस, बीइंग ए वेरी बिग ऑर्गेनाइजेशन, वी कैन प्ले आवर रोल। आपको लगता है कहीं ना कहीं इंतज़ामिया जो है वो कामयाब हो गई है इस पे काबू पाने के लिए, या उन्हें और सख्त इक़दाम उठाने चाहिए? नहीं, मैं सराहना भी करता हूँ, ऐसी बात नहीं है गोया कि हम एक अपोजिशन में रह के, या पॉलिटिकल पार्टीज़ अभी इतनी एम्पावर्ड नहीं है आज की डेट में यहाँ, लेकिन फिर भी मैं समझता हूँ पुलिस एक अच्छा रोल निभा रही है इसमें। हमें अच्छे एफर्ट्स को अप्रिशिएट करना चाहिए, हालांकि बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और, लेकिन हम सब मिल के एज ए सोसाइटी, एज ए कश्मीरी, जम्मू कश्मीर के लोगों को, अपने बच्चों को, जनरेशन को, चाहे वो जम्मू का हमारा बच्चा है या कश्मीर का बच्चा है, हमें एफर्ट लगा। अगर पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन या गवर्नमेंट इंतज़ामिया कोई ऐसे इक़दाम उठा रहा है जहाँ बच्चों के मुस्तकबिल की बात है, बचाने की बात है, we should encourage that, we should ensure those efforts are taken to logical conclusion। जितने भी लोग आपको देख रहे हैं इस मुहिम के थ्रू, आप उनके लिए क्या कहना चाहेंगे? It is collective responsibility, and let us do it collectively, let us save our nation, that is the first and foremost priority। Say no to drugs। थैंक यू सो मच। इन्होंने एक बहुत अच्छी बात कही कि ये एक कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है, चाहे पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे सिविल सोसाइटी हो, या इंडिविजुअल्स हो, हम सबको एक इनिशिएटिव लेना है और इस ड्रग मेनेस के खिलाफ आवाज़ उठानी है और इस पे काबू पाना है। देखिए, दो चीज़ें हैं इसकी, दो तरीक़ों से मैं इसको देखता हूँ। एक, जम्मू कश्मीर की जो सोसाइटी थी, अगर आप इसमें थोड़ा सा माजी में जाएंगे तो यू विल सी
کہ جموں کشمیر یہ جو ڈرگ ایڈکشن تھا یا ایسا یہ بہت کم تھا. یہاں جو قدریں تھی جو سوشل بانڈنگ تھی وہ اتنی اسٹرانگ تھی کہ اگر ایک محلے میں بھی کوئی چیز غلط ہوتی تھی تو پورے محلے کو پتہ چلتا تھا, اور اس طریقے سے ایک وہ جس کو ہم ریہیبلیٹیشن کہتے تھے, ایک محلہ انوالو ہوتا تھا اس فیملی اس بچے کو ہیلپ کرنے کے لیے. نا آج کی ڈیٹ پہ جب آپ کا ڈرگ اس لیول پہ پہنچا ہے جہاں ہم یہ بھی نہیں سمجھ رہے ہیں, مطلب وی آر ناٹ انڈرسٹینڈنگ دا گریوٹی آف دا سچویشن, کہ ہر ایک گھر میں یہ پہنچ چکا ہے. میں کہیں ایک رپورٹ میں پڑھ رہا تھا کوئی 10 لاکھ کے قریب ڈرگ ایڈکٹس ہیں. ایک رپورٹ ہے جس میں اتنا زیادہ پتہ ہے وہ دیٹ از آفیشیل. سو اب آپ سوچو ان آفیشیل کتنا ہوگا. دیٹس 2. نمبر 3 دیکھیے, آپ رول بنائیں, آپ کتنی بھی پنشمنٹ دیں, وہ تب تک کام نہیں کرے گا جب تک آپ سوسائٹی کو ایز اے ہول انوالو کریں گے. اور مجھے لگتا ہے وہ وقت آ چکا ہے جہاں ہمارے جو سینئر سٹیزنز ہیں, ہمارے این جی اوز ہیں, ہمارے پولیٹیشینز ہیں, پولیس ہے, ایوری فیلڈ آف لائف دے ہیو ٹو سٹ ٹوگیدر, اپنا ایگو سائڈ پہ چھوڑ کے, اور یہ دیکھنا ہے کہ اگر ہمیں جموں کشمیر کی سوسائٹی بچانی ہے, اف وی ہیو ٹو ہیلپ آر ینگسٹرز, بوائز اینڈ گرلز جو کالج اسکول میں جاتے ہیں, یہ اس لیول پہ جا رہا ہے جہاں پھر آپ روک نہیں پائیں گے. سو آئی فیل وائل measures, taking major strict measures are important, but we have to look at it in a different perspective also. ابھی ہمارے ساتھ جڑ چکی ہے شمیمہ فردوس, ان سے بات کریں گے. یہ سب عورتیں جو ہے انہوں نے ہماری کیمپین سے نو ٹو ڈرگس میں حصہ لیا, یہ ہمیں جوائن کر رہی ہے اور آپ سب کو ایک میسج دینا چاہیں گے. سب سے پہلے میم, یہ جو وبا پھیل رہی ہے بہت تیزی سے, ہم ڈرگس کی بات کریں, آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ ہم اس بارے میں خود بھی حیران ہیں کہ یہ کیسے دن بدن مجھے لگتا ہے یہ اس وقت عروج پر ہے. اس سے پہلے مجھے لگتا ہے 2008 میں 2014 میں بھی تھوڑا سا اس کا ہوا تھا. پھر ہم نے کافی نیشنل کانفرنس نے اس کے لیے, یہ جو وبا اس وقت زیادہ پھیل گئی ہے, اس وقت ہم نے کمپین کی بھی, بلکہ ہم نے ریہیبلیٹیشن سینٹرز جو ہاسپٹلس میں تھے وہاں پہ ہم نے بہت سارے لڑکیوں کو بھی بھیجا, وہاں پہ علاج کروایا, اور ماشاءاللہ وہ اس وقت ٹھیک ہے. وہ اپنی جو ان کی روٹین لائف ہے, فیملی لائف ہے, انہوں نے شادیاں بھی کی ہیں, وہ ٹھیک بھی ہے, اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں. لیکن اس کے بعد ہمیں پتہ نہیں, ویری ریسنٹلی مجھے لگتا ہے یہی 2014, 15, 16 سے زیادہ مجھے لگتا ہے پچھلے 3 سال سے یہ اس وقت یہ وبا آسمان کو چھو رہی ہے. جہاں سے بھی جاتے ہیں, نہ صرف لڑکے بلکہ ہمیں جو رپورٹس مل رہے ہیں ان رپورٹس کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ لڑکیاں بھی اس میں بہت سارے ملوث ہیں. پچھلے دنوں آپ کو پتہ ہوگا باغ مہتاب میں ایک قصہ ہوا ہے جو پولیس نے اس کا راز جو فاش کیا, وہ بھی اسی کی کڑی ہے, جس میں کچھ لڑکے تھے اور کچھ لڑکیاں تھیں, وہ کعبہ خانہ وہاں سے چلا رہے تھے, وہ بھی اسی کی کڑی ہے. وہاں پہ بھی ڈرگز بھی تھے, اور باقی جو انہوں نے ایک قسم کا, مجھے اچھا نہیں لگتا ہے میں یہ ورڈ کہوں مگر مجبور ہوں, کہ یہ پروسٹیٹیوشن سینٹر تھا باغ مہتاب میں. تو پولیس کے ہم بڑے مشکور ہیں, انہوں نے وہ راز فاش کیا. لیکن ایسے بہت ساری جگہیں ہیں کشمیر میں, گاؤں میں, سری نگر میں, اسکول کے باہر, کالجز کے باہر جو لڑکے ہیں, یہاں پر آپ دیکھو اس کی مجھے لگتا ہے جو ریزن ہے وہ ہے یہاں کے جو نوجوان ہے, یوتھ ہے, وہ جاب لیس ہے. یہاں کوئی سیکیورٹی نہیں, جاب سیکیورٹی نہیں ہے. جب سے یہ قصہ ہوا ہے 2000 کا, انہوں نے 370 کا جھنڈا لیا, 370 ختم کیا, اس وجہ سے یہاں کے لوگ بہت ہی بددل ہو گئے. تو انہوں نے یوتھ نے سوچا شاید اب ہمارا کوئی فیوچر ہے نہیں. بے شک ہمیں لگ رہا ہے, کیونکہ یہاں پر کبھی آپ سنو گی نہیں آج 2000 لڑکوں کی کسی جگہ اپائنٹمنٹ ہو گئی, یا لڑکیوں کے یوتھ ایڈجسٹ ہو گئے, تو بددل ہو کر جو اسے وہ ان کو جاب سیکیورٹی نہیں ہے. آپ کا کہنا ہے کہ ان ایمپلائمنٹ بہت بڑا ریزن ہے. اور یہاں پر ہو سکتا ہے, مجھے یہ کہنے میں کوئی یہ نہیں آتا ہے, مجھے لگتا ہے اس میں کچھ ہے, جیسے کہ یہاں پر اس سے پہلے تھا ملیٹنسی فیکٹر, اس سے پہلے کچھ اور تھا. آج کل بھی اس میں کچھ ایسے ایجنسیز جو اس میں ملوث ہے جو اس کو آگے بڑھا رہے ہیں, کیونکہ وہ چاہتے ہیں جو یہاں کا یوتھ ہے وہ ذہنی طور پر مفلوج ہو جائے, وہ سوچنے سمجھنے کے قابل نہ رہے, وہ سوچے نہیں سمجھے نہیں کہ مجھے کیا کرنا ہے, تاکہ جو یہاں کا یوتھ ہے ان کو دبائیں گے, ان کو مفلوج کریں گے, ذہنی حالات سے وہ بیمار ہو جائیں گے, اور جو ان کے رائٹس ہیں تو اس کے لیے وہ نہیں لڑ سکیں گے. جتنے بھی لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں اس کیمپین کے تھرو, ان کے لیے کیا میسج رہے گی؟
मैं यहाँ के लोगों से इस्तदा करती हूँ कि आप खुद सोचिए, आपके पीछे एक बहुत बड़ी साजिश चल रही है। आप देखिए, आपका फ्यूचर आगे है, आप अपने राइट्स के लिए लड़िए। मैं नौजवानों से कह रही हूँ, अपने हुकूक के लिए लड़िए। आप ड्रग्स मत लीजिए, बल्कि देखिए आपका रास्ता कौन सा है, उस पर चलिए और अपना मकसद हासिल कीजिए। थैंक यू। बहुत बहुत शुक्रिया।